सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, पाकिस्तान की क्या सूरत हाल है, इस पे भी एक नज़र डालेंगे। इंटरनेशनल हालात तो आजकल क्रिसमस की वजह से थोड़े से मेरा हाल है कि ठंड प्रोग्राम चल रहा है। अब्दुल कयूम साहब हमारे साथ हैं। सबसे पहले ये बताइए ये सर के पाकिस्तान में जो मदरसे हैं इस वक्त उलमा जो हैं और हमारे जनरल आमने सामने क्या देखते हैं, मदरसे पाकिस्तान में बहुत ज़रूरी है और मदरसों का फ़ायदा हो रहा है क्यों पाकिस्तानी कौम? बिल्कुल नहीं। देखें, ये दुनिया में कैसे नहीं होता कि एक तबका जो है वो अपने मदरसे बनाए और अपनी मर्जी से उनको तालीम दिलवाए, अपने मकसद के लिए उनको इस्तेमाल करे और मुल्क और कौम और सब के खिलाफ सबको जा रहा हो। ये एक इसी तरह है कि इनकी एक जायदाद है। ये मुल्ला जो है ये बड़े, क्योंकि इस्लाम में तो इनका कोई कोई डिग्री है नहीं है। ये अल्लाह ताला, तो मुझे यकीन है कि ये मुल्ला जो पाकिस्तान के ये तो बख्शे नहीं जाएंगे, लेकिन इन्होंने अपना रोजी कमाने के लिए गरीब लोगों के बच्चे गांव से उठा के वहां बैठाते हैं, उनको अपने काम करवाते हैं, खेती बाड़ी में काम करवाते हैं, घरों में काम करवाते हैं और गलत तालीम देते हैं इस्लाम की। इस्लाम कुरान करीम इनको पढ़ाते ही नहीं है। ये अपने मुल्लास की कहानियां और पुराने लोगों की कहानियां सुना शुरू की। जैसे आपका लंदन में एक बंदा बैठा हुआ है, वो फारसी पढ़ा रहा है। आप बताएं, कुरान करीम का कभी उसने हाथ नहीं लगाया और फारसी। अभी बताएं, जन्नत में जाने के लिए क्या फारसी वहां पे अल्लाह ताला से कहा जाएगा कि मुझे कुरान तो नहीं आता लेकिन मैं फारसी जानता हूँ? ये इस तरह के लोग जो हैं, ये पीर जो बने हुए हैं, मजार खोले हुए हैं, ये सिर्फ शिर्क की तालीम दे रहे हैं और ये इनकी इंटरेस्ट है जिंदा रहने के लिए, क्योंकि वहां से पैसे कमाते हैं। तो ये स्कूल जो है, ये अगर कोई आपके मुल्क के अंदर आइन होता, मुबारक साहब, बड़ी बात तो ये ना, आइन ही नहीं है जब उस मुल्क में, तो फिर इन स्कूलों को बंद कर देते। गवर्नमेंट खुद, जैसे दुनिया में मजहब के नाम पे तो कोई स्कूल है नहीं है, लेकिन सारी दुनिया में स्कूल गवर्नमेंट खोलती है और उसमें हर किस्म की तालीम दी जाती है। मजहब का भी एक सब्जेक्ट होता है। लेकिन ये पाकिस्तानियों की जो थानदारी है मुल्लास की, ये सिर्फ गुंडागर्दी है और लाजमी बात है, क्योंकि हुकूमत चूंकि इलीगल आती है, इलीगल हुकूमत है, उसको कोई इंटरेस्ट नहीं है। मुल्ला जितने मर्जी स्कूल खोले, खाए पिए, उनको पैसा भी मिलता है। आपको पता है गवर्नमेंट इनको पैसे भी देती है अपने आप को बचाने के लिए। तुम उधर लगे रहो, हम इधर लगे रहें। तो इसका कोई कंसेप्ट नहीं है किसी भी दुनिया के आइन में, मुबारक साहब। अच्छा, कल जा रहे हैं जनाब लाहौर, जो खैबर पख्तूनख्वा वाले हैं। आप देखते हैं कि दोबारा तशद्दुद जो होगा वहाँ पे उसकी इतला आएगी, लोगों को मारा पीटा जाएगा, पुरअमन मज़ारे भी जो है उन पे भी पाबंदी लगी हुई है। और क्या देखते हैं, पीटीआई के हालात तो दिन ब दिन कंट्रोल में है, ये कंट्रोल से बाहर होते जा रहे हैं। अब देखिए मुबारक साहब, की पहली बात है, ये इलीगल गवर्नमेंट है। ये गलत तरीके से बनाई गई है, गलत तरीके से मैंने एमपीए, पार्लियामेंट, सदर, वज़ीर आज़म, ये सब इनके, और एक टोला है, एक गैंग ऑफ थीव्स जो जरदारी का है और गैंग ऑफ थीव्स लाहौरियों का है और एक गैंग ऑफ कातल्स जो एमक्यू का है। तो ये लोग मिल के पाकिस्तान के 24-25 करोड़ लोगों को दबा के बैठे हुए हैं और उसके साथ एक आर्मी का चीफ मिल गया है, उसको डंडा चाहिए था, उसने गलत तरीके से 4 स्टार लगाए, फिर इसके बाद फील्ड मार्शल बन गया गलत तरीके से। आपको पता है कि जो एक सर्विसमैन की एक तंजीम है, उसमें एक पुराना ब्रिगेडियर है, उसने कल बयान दिया। उसने कहा कि पहली बात यह है कि मैं नहीं मान सकता कि इसने कोई ऐसा काम किया कि इसको फील्ड मार्शल बनाया गया। मैं नहीं मान सकता कि ये पाकिस्तान का लेफ्टिनेंट जनरल था। मैं नहीं मान सकता कि इसको सबको जो ओहदे दिए गए ये इसकी काबिलियत पे दिए गए। नहीं, बाकी क्या लोग जो जनरल हैं मुबारक साहब, ये ना इंसाफी तो ये है ना, बाकी लेफ्टिनेंट जनरल को क्यों 3 साल के बाद 4 स्टार जनरल नहीं बनाया जाता, जबकि कम से कम 50% जो जनरल आज बने हैं 4 स्टार, उनका 50% लोग घर चले गए, उनके साथ जुल्म और ज्यादतियां हुई है। और ये बंदा डंडा मार मुल्ला और आधा मास्टर का बेटा है, तो ये डंडे लेके लोगों को डरा रहे हैं। आपको पता है कल परसों जो, आपको पता ही है लंदन में जो हुआ, उसको जो उन्होंने मारा है जाके उस वकील को, एक्स ये पीटीआई का बंदा था, तो ये उन्होंने धमकियां दी थी कि हम इसकी शक्ल नहीं देख सकते, हम इसको देखेंगे क्या करना है, तो उसको मरवाया उधर। आपको पता है शहजाद को, शरीफ को उधर, क्या अशरफ को, क्या जो मरवाया, शहजाद अकबर। हाँ जी। तो ये इस तरह मरवाते हैं बंदों को। अब मैं यहाँ स्वीडन में आपको बताऊं कि यहाँ स्वीडन में एक बंदा, मुझे पता भी नहीं था, मेरे शहर में
اخبار میں آیا کہ رات کو ایک پاکستانی کو قتل کر دیا گیا اور بعد میں پتہ لگا کہ وہ بندہ تھا بلوچستان کا اور وہ چھپ لوگ کے کبھی اسٹاکوں میں ادھر ادھر، اس کی پوری کہانی اخباروں میں آئی. تو وہ ادھر چھپا تھا کسی کے گھر، تو اس کو ادھر 2 بندے مار کے چلے گئے. بعد بھی اس کا اخبار میں آیا کہ یہ ISI کے بندے تھے جنہوں نے اس کو مارا. اب دیکھیں وقت صاحب کہ یہ جو گنڈا گردی ہو رہی ہے، پاکستان کے لوگ باہر جا کے لوگوں کو مروا رہے ہیں اور کوئی ان کو پوچھ نہیں رہا، کوئی انٹرنیشنلی کوئی قانون کوئی ان کو پکڑ نہیں رہا. تو یہ اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں اس وقت جب آپ کے ملک کے اندر آئین بالکل زیرو ہو چکا ہو، آپ کے ملک کے اندر لوگوں کے ضمیر مر گئے ہوں، آپ کے ملک کے اندر مذہب جو ہمارا اسلام ہے اس کو ختم کر دیا گیا ہو، تو پھر گنڈا گردی چلتی ہے اور گنڈا گردی آپ کی چل رہی ہے. جہاں تک ان کا داؤ ہے وہ لوگوں کو مار رہے ہیں. اس کا مطلب کل دوبارہ اسی طرح کے حالات ہوں گے، گولی شولی بھی چلا سکتے ہیں اگر اکٹھے ہوتے یہ وہاں پہ لاہور میں، تو دوبارہ کوئی ایسی اطلاع آنے والی ہے. بالکل ہو سکتے ہیں. آپ دیکھیں کہ جو ان کا منسٹر آف انٹیریئر جو بنایا گیا ہے یہ ایک گنڈا ہے، یہ ایک ٹاؤٹ ہے جو کرائے پہ لیا گیا ہے. اس کو اس کی پہلے پوچھو کہ یہ ہے کون تھا. کوئی جانتا تھا پاکستان میں؟ نہ تو یہ سیاستدان ہے، نہ کوئی جنرل ریٹائرڈ ہے، نہ کوئی بیوروکریٹس ہے، نہ کوئی اور آدمی ہے. اس کو کس نے بنایا کہ چیف منسٹر بنایا جو اس کا حق نہیں تھا. پھر منسٹر آف انٹیریئر ساری پاکستان کے قابل لوگوں کو چھوڑ کے اس کو بنایا گیا. یہ جو ہے یہ قتل و غارت کروانے کے لیے بنوایا گیا ہے. اور یہ لوگ جو یہ آدمی جو ہے یہ اخباروں میں میڈیا میں لوگ سارے ڈسکس کرتے ہیں کہ یہ چیف آف آرمی اسٹاف کی بیوی کا بھائی ہے یا رشتہ دار ہے. تو اس کو یہی ٹاسک دیا گیا کہ تم نے لوگوں کو مارنا ہے. اس سے پہلے جو قتل کروائے کوئی مقدمہ نہیں. آپ کے ایکس وزیر اعظم کے اوپر گولیاں چلائے گی مبارک صاحب. یہ دنیا میں کہیں مثال نہیں ہے کہ ایک وزیر اعظم یا صدر کے اوپر گولیاں چلائی جائیں، اس کو زخمی کیا جائے، اس کی ٹانگ کئی مہینے سال وہ لڑکھاتا رہا، اس کا مقدمہ ہی نہیں چلا، اس کو کسی نے رجسٹر نہیں ہونے دیا پولیس کے تھانے میں. تو جس ملک میں یہ حالات ہوں وہاں قتل و غارت، جیسے زرداری نے بے شمار قتل کروائے. مشرف بھرنے والا تھا، اس نے بولا کہ بے نظیر کو اور اس کے بھائی کو اس زرداری نے قتل کروایا. یہ مشرف کے لائیو الفاظ ہیں، لائیو. تو اس کے بعد اس نے کتنے قتل کروائے؟ جتنے بھی لوگ جانتے تھے راز سب کو قتل. یہ لوریوں نے سب کو زہر دیا اور سب کو ہارٹ اٹیک ہوئے. چاہے وہ چپڑاسی مقصودہ تھا اس کو بھی ہارٹ اٹیک ہو گیا. آپ حیران ہوں گے. تو یہ لوگ قاتل ہیں. اور ایم کیو والوں نے تو ان کی تو ہسٹری ہے کہ انہوں نے گلی گلی محلے محلے غریبوں کو قتل کروایا. تو یہ جب ملک میں ہو رہا ہو اور اس طرح کے ٹاؤٹس آپ منسٹر آف انٹیریئر رکھیں گے تو مبارک صاحب کچھ بھی ہو سکتا ہے کل. بہت شکریہ سر. مہربانی. ناظرین کل ایک اور خبر چل رہی ہے ہمارے پاس بھی سوشل میڈیا پہ، آپ نے دیکھی ہوگی احسن اقبال کی مرمت کی گئی ہے. اور جب وہ دوبارہ پروگرام میں آیا تو تصویریں یہ بتا رہی ہے کہ کوئی شاید تشدد ہوا کوئی اس طرح کا. اب سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا کس نے، ابھی تک کی بات سامنے نہیں آ رہی. شاید ہمارے وہ طاقتور لوگ بھی وہاں بیٹھے ہوتے ہیں، انہوں نے کوئی ٹھوٹے چھوٹے مارے ہیں یا کسی نے ٹھیک ٹھاک کام ڈال دیا. اور جو بندہ انٹرویو لے رہا تھا اس نے بھی بات نہیں کی، وہ بھی مسکرا رہا تھا. تو جہاں بھی جاتے ہیں کہیں چور چور کے نعرے، کہیں کچھ. یہ جو شہزاد اکبر صاحب والا معاملہ انہوں نے بڑی تفصیل سے بتایا. اور ISI میں یہ نہیں کہ پاکستانی ہوں، اور لوگ بھی ہیں شامل کیے ہوں گے انہوں نے. اور پچھلے دنوں DGISPR نے باقاعدہ طور پر یہ آپ کو بتا شہزاد اکبر کی تصویر دکھائی تھی اور انہوں نے بتایا جناب کہ ہمارے ہاتھ یہاں تک. اب انگلینڈ کی پولیس کوشش تو کرے گی، کیمرے ہر جگہ پہ لگے ہوئے ہیں، کہیں نہ کہیں تصویر بھی آ جائے گی، وہ بندہ پکڑا بھی جائے گا. وہ نہیں لیکن یا اس طرح کے معاملات کیا روک پائے گی انگلینڈ کی پولیس یا سویڈن کی پولیس، جس طرح ابھی سر نے بتایا. چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہے ہمارے ساتھ.